बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ऑनलाइन अर्निंग विद वकार अहमद। तो आज मैं आपके सामने एक बड़ी बेहतरीन ऐप लेकर आ रहा हूँ जो पाकिस्तान में जिसने धूम मचाई हुई है और पाकिस्तान में बेहतरीन लोग इस पे अर्न कर रहे हैं। बेतहाशा लोग, हज़ारों की तादाद में, बल्कि मैं समझता हूँ कि लाखों की तादाद में लोग अर्न कर रहे हैं। और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंडिया में, यूएई में, अमेरिका में, साउथ अफ्रीका में, मिस्र में, बहुत सारे मुल्कों में इसके ऊपर लोग अर्न कर रहे हैं। ये वर्किंग में है, तो बेहतरीन ऐप है। इस ऐप का नाम है SRA, यानी सेल्स रैंकिंग असिस्टेंट। तो इस ऐप के मुतल्लिक मज़ीद मैं आपको बताऊं, इस ऐप को हम चेक करते हैं गूगल के ऊपर कि आया ये काबिल भरोसा भी है या नहीं। मैं खुद इसके ऊपर वर्किंग कर रहा हूँ, मेरे बहुत सारे दोस्त कर रहे हैं, रिलेटिव्स कर रहे हैं, कोलीग्स कर रहे हैं, और मैं भी अच्छा खासा इसके ऊपर अर्न कर चुका हूँ। ऐसी बात नहीं है, कोई हवा में बात नहीं कर रहा, मैं खुद इसके ऊपर वर्किंग करता हूँ। इसलिए मैंने बेहतर समझा कि मैं इसको दूसरों के सामने भी लेकर आऊँ ताकि तमाम लोग इसके ऊपर अर्न कर सकें। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं समझता हूँ कि इस ऐप के मुतल्लिक गूगल पे जाया जाए। वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, लेकिन ये है कि आपको इस ऐप का मुकम्मल रिव्यू मिलेगा, मुकम्मल इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन, जो आपके सवाल हैं जहनों में, वो सारे सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। वीडियो को दिलजमई से देखिएगा और एंड तक देखिएगा सारे सवालों के जवाबात हासिल करने के लिए। और अगर आपको कुछ समझ आए, कोई वीडियो मेरी पसंद आए, तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलते हैं इस ऐप के ऊपर। तो इस ऐप को सबसे पहले हम गूगल में जाते हैं। गूगल में जाकर हम इसके ऊपर इसका चेक करते हैं कि इसका रिव्यू क्या है। हम लिखते हैं यहाँ पे SRA ऐप रिव्यू। यहाँ पे हम जाएंगे तो यहाँ पे हमें पता चलेगा कि ये स्कैम है या नहीं। तो ये एक वेबसाइट है जो scamadvisor.com के नाम से है। ये हमें बताती है कि कोई भी ऐप जो गूगल प्ले स्टोर पर या पाकिस्तान या मार्केट में जो भी ऐप्स हैं वो हम इसके ऊपर लिखेंगे इस वेबसाइट के ऊपर, तो हमें पता चल जाएगा कि एक्चुअल इसकी क्या रेटिंग है, लोग क्या समझते हैं कि स्कैम है या नहीं स्कैम। तो हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं। यहाँ पे हमें इसका जनाब हमें ये ट्रस्ट स्कोर इसका 97 है, ठीक है, आउट ऑफ 100। तो लाइकली टू बी लेजिट, ट्रस्ट रेटिंग इज़ हाई। तो इसकी ट्रस्ट रेटिंग हाई है, यानी कि ये ट्रस्टेबल है। और हम अगर नीचे आए तो चेक करें इसके मुतल्लिक मज़ीद। इसके पॉजिटिव हाइलाइट्स हैं। पीपल आर गिविंग दिस वेबसाइट पॉजिटिव रिव्यूज़, वी फाउंड ए वैलिड SSL सर्टिफिकेट। कर सकते हैं कि इसकी ये तमाम पॉजिटिव हाइलाइट्स हैं। और हम आगे देखते हैं कि इसकी नेगेटिव हाइलाइट्स क्या हैं, ठीक है। यहाँ पे हमें इसकी नेगेटिव हाइलाइट्स का भी पता चलेगा और पॉजिटिव का। तो हम वापस जाते हैं और भी चेक करते हैं कि इसके रिव्यूज़ क्या हैं। तो हम यहाँ पे एक और हमारी है शॉपिफाई। यहाँ पे इसकी रेटिंग्स हमें 4.8 की रेटिंग्स है और यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने पॉजिटिव रिव्यूज़ दिए हुए हैं, 5 स्टार, 6 स्टार, 4 स्टार दिए हुए हैं। तो ये हम इसे, यानी कि ये एक प्लस पॉइंट है इस ऐप का। इस वीडियो के अंदर आपको इस ऐप के मुतल्लिक सब कुछ पता चलेगा कि इसके ऊपर अकाउंट कैसे बनाया जाता है, ये ऐप कैसे वर्क करती है, इसके अंदर कैसे काम किया जाता है, अपने बाइनांस के अकाउंट को कैसे लिंक किया जाता है, विड्रा कैसे किया जाता है, डिपॉजिट कैसे किया जाता है। सारे सवालों के आपको इसमें पूरे जवाबात मिलेंगे। तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा ताकि आपके सारे सवालों के आपको जवाब मिल जाए। तो जल्दी जल्दी चलते हैं गूगल प्ले स्टोर पे ताकि इस ऐप को हम डाउनलोड कर लें। तो यहाँ पे लिखेंगे SRA ऐप, ठीक है। तो मैंने पहले से डाउनलोड की हुई है।
यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आएगा डाउनलोड का, आपने डाउनलोड कर लेनी है, उसके बाद आपने ओपन कर लेनी है। क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड की हुई है तो इसलिए यहाँ पे मेरे पास डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो मैं जाता हूँ इस ऐप के ऊपर जो मैंने डाउनलोड की हुई है, यहाँ पे जाता हूँ, मैं ऐप को ओपन करता हूँ। ये हमारे पास इसका इंटरफेस आ गया। तो हमने क्या करना है, यहाँ पे ये देखिएगा रजिस्टर हेयर, यहाँ पे हमने क्लिक करना है। अगर आपका पहले से अकाउंट बना हुआ है वेल एंड गुड, अगर नहीं बना हुआ तो यहाँ पे आपने रजिस्टर हेयर पे क्लिक करना है और क्लिक करके आपने अकाउंट अपना बनाना। हमें नजर आ रहा है यहाँ पे ऊपर वाले खाने में इनविटेशन, तो यहाँ पे ये रेफरल लिंक है मेरा 67375105। इसको आपने देख लेना है अच्छे तरीके से और यही लिखना है ताकि आपको कोई मसला हो तो उसको मैं हल करने की कोशिश करूं, क्योंकि फिर इस तरह आप मेरी टीम का हिस्सा बन जाओगे। तो दूसरे नंबर पे इसका है यूज़र नेम। यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे आपने यूज़र नेम देना है 6 to 12 लेटर्स का, कोई भी दे सकते हैं आप। यहाँ पे फ़र्ज़ करें मैं यहाँ पे दे देता हूँ अल्फ़ा 123, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपने पासवर्ड देना है। पासवर्ड आपका 6 से 12 डिजिट का होना चाहिए, जिसमें इंग्लिश लेटर और नंबर भी होना चाहिए। तो यहाँ पे हम कर देते हैं अल्फ़ा 1 2 3 4 5, ठीक है। ये मैं आपको इसका ओपन करके दिखा देता हूँ ताकि आपको नज़र आए। तो उसके बाद क्या है जी, कन्फर्म पासवर्ड पे आपने जाना है। कन्फर्म पासवर्ड पे भी आपने यही देना है अल्फ़ा 1 2 3 4 5, ठीक है जी। उसके बाद क्या है, उसके बाद ये आगे आ जाता है फ़ोन नंबर। फ़ोन नंबर के ऊपर जनाब आपने यहाँ पे ड्रॉप डाउन में जाना है, यहाँ पे सर्च करना है पाकिस्तान, ठीक है। पाकिस्तान आ गया, पाकिस्तान +92 कंट्री कोड है, यहाँ पे आपने इसको कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद यहाँ पे आपने अपना मोबाइल नंबर देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद आपने यहाँ पे विड्रा पासवर्ड देना है। विड्रा पासवर्ड 6 डिजिट का होना चाहिए, कोई भी आप दे सकते हैं जो आपको याद रहे। आप अपने मोबाइल का आखिरी से भी दे सकते हैं, कुछ भी दे सकना है विड्रा पासवर्ड, लेकिन वो दीजिएगा जो आपको याद हो, ठीक है जी, वो ना दीजिएगा। ये सारी चीज़ें लिखने के बाद आपने क्या करना है जी, रजिस्टर नाउ पे आपने क्लिक कर देना है। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करेंगे आप तो आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। फिर क्या है, जब आपका अकाउंट रजिस्टर हो जाए तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपके पास आएगा। ये चूँकि ये मेरी पुरानी ऐप है, इसमें आप देख सकते हैं कि मेरे एसेट्स भी हैं, मेरे प्रमोशन बोनस भी है, मेरा प्रॉफिट भी है, सारा कुछ है, ठीक है। तो मैंने वो सिर्फ जस्ट आपको एक तरीका बताया है कि कैसे रजिस्टर करना है। अब मैंने अपनी ओरिजिनल ऐप खोल ली है। इसके अंदर मैं आपको, ये इसका मेन पेज है, मेन्यू पे होम पेज है। तो इसके अंदर मैं आपको मुकम्मल गाइड करूंगा कि ये कैसे वर्क कर रही है। मैं फिर बता रहा हूँ कि वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी। आपको इस ऐप की एक एक सेटिंग, एक एक चीज़ के मतलब मैं आपको बताऊंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी और आप इस ऐप पर ज़रूर वर्क करेंगे और अर्न करेंगे। तो हम चले जाते हैं, ये हमारा होम पेज खुला हुआ है। हम ये नीचे देखते हैं, यहाँ पे हमें ये इसके मुकम्मल सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं, मेन्यू नज़र आ रहे हैं, ठीक है। तो हम जाते हैं सबसे पहले प्रोफाइल में। प्रोफाइल में जाएंगे तो हमें यहाँ पे पर्सनल इन्फो हमने ओपन करना है। जब आप नई ऐप, ये मेरी चूँकि बनी हुई ऐप है, इसमें मैंने हर चीज़ डाली हुई है पहले से, तो लेकिन फिर भी मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि हम होम पेज में आके प्रोफाइल में जाएंगे। प्रोफाइल में जाके हम पर्सनल इन्फो पे चले जाएंगे। पर्सनल इन्फो पे जाने के लिए आप क्लिक करें उसके ऊपर और ये देखें आपके सामने एक पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आपने अपना रियल नेम देना है, ठीक है। यहाँ पे आपने
اپنا ریل نیم دینا ہے جو آپ کا آئی ڈی کارڈ کے اوپر ہے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ جینڈر سلیکٹ کرنا ہے، میل ہے یا فیمیل. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے اپنی ڈیٹ آف برتھ دینی ہے. ڈیٹ آف برتھ دینے کے بعد یہاں پہ آپ نے موبائل نمبر دینا ہے. موبائل نمبر دینے کے بعد نیچے آپ نے آنا ہے، اپنا ای میل آئی ڈی دینی ہے. ای میل آئی ڈی آپ کی ویریفائی ہوگی، آپ کو آپ کی ای میل آئی ڈی پہ ویریفیکیشن کوڈ آئے گا جو آپ نے یہاں پہ انٹر کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ کی ای میل آئی ڈی یہاں پہ رجسٹر ہو جائے گی. تو یہاں پہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سیٹ پاسورڈ ہے. اگر آپ پاسورڈ چینج کرنا چاہتے ہیں، لاگ ان پاسورڈ اور وڈرا پاسورڈ چینج کرنا چاہتے ہیں، تو یہ سارے آپشن آپ کو یہاں پہ اویلیبل ہوں گے. یہ ہماری پرسنل انفو ہے. تو ہم بیک جاتے ہیں، بیک جا کے ہمیں دوسرے نمبر پہ دوبارہ آتے ہیں. اچھا، یہ ہمارا مین انٹرفیس ہے، ہوم ہے. یہاں پہ میں آپ کو یہ ہمارا جو ایسٹس ہیں، یہ ہمارا سارا کیلکولیشن، ساری ورکنگ اس کے اوپر یہاں پہ شو ہو رہی ہے. یہ بیسکلی ہمارا ڈیش بورڈ ہے. ڈیش بورڈ کے اندر ہمیں ہر چیز ہماری نظر آ رہی ہے. اب میرا ہے $100 کا اکاؤنٹ، اس کے اوپر آپ کر سکتے ہیں. میں آپ کو آگے چل کے بتاتا ہوں کہ اس پہ آپ کتنے انویسٹ کر سکتے ہیں، کتنی انویسٹ کر کے آپ اس پہ اکاؤنٹ بنا سکتے ہیں. وہ میں آپ کو ساری ڈیٹیل بتاؤں گا، لیکن یہ میں آپ کو ڈیش بورڈ سمجھا رہا ہوں کہ یہاں پہ میرے ٹوٹل ایسٹ آپ کو نظر آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ میرے ٹوٹل ایسٹ ہیں. اس کے بعد میرا ٹوڈے پروفٹ یہاں پہ 0 ہے، کیونکہ میں نے آج اس پہ ورک نہیں کیا. میں چاہ رہا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ کیسے اس کے اوپر ورک کیا جاتا ہے، تو ابھی تک اس لیے میں نے اس کے اوپر ورک نہیں کیا. تو اس کی ٹائمنگ ہے صبح 11 بجے سے لے کر اگلی صبح 9 بجے تک. اس کے اوپر آپ کسی بھی وقت ورک کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد یہاں پہ میرا پروموشن بونس ہے $84 کا، جو میں نے میرے لنک سے میری ٹیم بنی ہے، میں نے ٹیم بنائی ہے، اور ٹیم کا مجھے پروموشن بونس تو وہ یہاں پہ مینشن ہے. اس کے بعد میں نے اب تک کتنا پروفٹ اس سے لے چکا ہوں میں، وہ یہاں پہ سارا کچھ لکھا ہوا آ رہا ہے. میں نے $100 کا اس پہ اکاؤنٹ بنایا تھا، اور اب تک میں $191 کا پروفٹ لے چکا ہوں، اور $84 میں بونس لے چکا ہوں. تو اس کے بعد ہم نیچے آتے ہیں. نیچے ہمارے پاس یہ والے آپشن ہے. یہاں پہ ہم کیا ساری چیزیں ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں. ویڈیو میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ ویڈیو لمبی ہو جائے گی، آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ آپ کو اس ایپ کے متعلق ایک ایک چیز آپ کو یہاں پہ نظر آئے. ڈپازٹ میں ہم جائیں گے. یہاں پہ ہمیں اس کا ڈپازٹ کا طریقہ پتہ چلے گا کہ ہم نے اس پہ کیسے ڈپازٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو ہماری کیا ہے، یہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے کہ ہماری ورچوئل کرنسی ڈپازٹ ہے. کنفرم کریں گے. اس کے بعد ہم نے یہاں پہ USDT ہم ٹریڈ کر رہے ہیں USDT میں. ٹھیک ہے، ڈیجیٹل کرنسی ہے USA کی USDT. وہاں پہ یہاں پہ ہم USDT لکھیں گے، یعنی کہ آپشن میں USDT ہے، تو ہم کنفرم کریں گے. اس کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے، USDT TRC20 ٹرون پہ ہم نے ڈپازٹ ہمارا چینل ہے. تو اس کے بعد ہم نے جانا ہے نیکسٹ سٹیپ پہ. نیکسٹ سٹیپ پہ ہم جائیں گے. یہاں پہ فرض کریں ہم نے $100 ڈپازٹ کرنے ہیں، تو ہم گو پے پہ جائیں گے. یہ ہمیں ہمارا ڈپازٹ ایڈریس دے دے گا. یہ اس وقت ہمارا ڈپازٹ ایڈریس اوپن ہو گیا. ہم اس ایڈریس کو کاپی کریں گے. کاپی کر کے ہم بائنانس میں جائیں گے. بائنانس کا اکاؤنٹ کیسے بناتے ہیں، بائنانس سے ہم کیسے ڈالر ادھر ٹرانسفر کر سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا. آپ نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے تاکہ آپ کو ایک ایک چیز پتہ چل سکے اور آپ اس کے اوپر ارن کر سکو. تو ہم واپس بیک جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد واپس ہوم پہ جاتے ہیں. اس کے بعد یہاں پہ وڈرا کا آپشن ہے. وڈرا کے آپشن پہ یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے مجھے وارننگ دی گئی ہے کہ آپ نے ابھی تک اپنے اس کے اوپر ورک نہیں کیا. پہلے آپ ورک کریں پھر آپ وڈرا کر سکتے ہیں. میں نے آج ورک نہیں کیا اس لیے کہ میں چاہتا تھا کہ میں آپ لوگوں کو دکھا سکوں گے اس کے اوپر کیسے ورک کیا جاتا ہے. تو ہم بیک جائیں گے.
ایونٹس میں آپ کو ساری چیزیں ایونٹس کے متعلق پتہ چلیں گی کہ آگے کیا کیا ہو رہا ہے، اس کے متعلق مکمل نیوز ہوگی، ساری چیزیں آپ کو اس کے پروموشن بونس کے متعلق بتایا جائے گا۔ اباؤٹ اس میں اس ایپ کے متعلق کمپلیٹ ڈیٹیل ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کیسے ورک کرتی ہے، اس کے اونر کون ہے، یہ اس کا سٹرکچر کیا ہے۔ اس کے بعد رولز ڈسکرپشن میں آپ کو رولز بتائے جائیں گے کہ کس طرح ہم اس کے اوپر کام کر سکتے ہیں اور ہمیں کیا کیا کمیشن ملے گا، کس کس لیول پہ، کس کس وی آئی پی پہ ہمیں کتنا کتنا کمیشن ملے گا اور ہمیں کتنے آرڈرز گریب کرنے پڑیں گے۔ ایس آر اے گائیڈ دوسرے نمبر پہ ٹیلی گرام چینل ہے، آپ جب اس ٹیلی گرام چینل پہ کلک کریں گے تو آپ کا ٹیلی گرام آپ نے پہلے انسٹال کرنا ہے۔ ٹیلی گرام ایک ایپ ہے جیسے ہماری واٹس ایپ ایپ ہے۔ واٹس ایپ پہ جیسے ہم ایک دوسرے کے ساتھ میسجنگ کرتے ہیں، سیم ایسے ہی ٹیلی گرام ہے۔ ٹیلی گرام میں یہ ان کا چینل اوپن ہو جائے گا، اس میں ڈیلی بیسس پہ تمام اپڈیٹس آپ کو یہاں پہ ملیں گی۔ تو اب آتے ہیں اس کے مین پارٹ کے اوپر کہ اس کے اوپر ورک کیسے کیا جاتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ آپ کو میں بتاتا ہوں کہ یہ اس کا وی آئی پی لیول 2 ہے جو ایکٹیو ہے۔ باقی آپ نیچے دیکھ لیں، آپ کو یہ بلیک نظر آ رہے ہوں گے، ایکٹیو نظر نہیں آ رہے ہوں گے، لیکن یہ وی آئی پی 2 ہے، V2 جو لکھا ہوا ہے یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا۔ بیسکلی یہ امیزون کے ساتھ ایفیلیٹ کرتی ہے یہ ایپ۔ ہم امیزون کی پروڈکٹس کو گریب کرتے ہیں جس کے اوپر ہمیں کمیشن ملتا ہے۔ تو یہ $100 سے لے کر $199 تک کا اکاؤنٹ ہے اور اس پہ ڈیلی انکم ہے 2.2 سے لے کر $4 تک ڈیلی کی انکم ہے۔ تو میں اس کو اوپن کرتا ہوں اور آج کا ورک کرتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ کیسے اس کے اوپر ورک کیا جاتا ہے۔ تو یہ ہمارا جب ہم اپنے V2 لیول کو اوپن کریں گے تو یہ ہمارے سامنے یہ چیز، یہ ایسا انٹرفیس ہمارے سامنے نظر آئے گا۔ ہم نے کیا کرنا ہے یہ دیکھیں، یہ ہمیں گریب ناؤ کا ایک بٹن نظر آ رہا ہے اور یہاں پہ ہمیں ہمارا ڈیش بورڈ نظر آ رہا ہے۔ یہ دو چیزیں بڑی دیکھنے والی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ میرے ٹوٹل ڈیش بورڈ میں میرے ٹوٹل ایسٹ ہے 125.58، ٹھیک ہے۔ ٹوٹل گریبڈ ہے میں نے 0 ہے اور میں نے ٹوٹل کتنے گریب کرنے، 6 گریب کرنے، یعنی کہ 6 میں نے پروڈکٹس کو گریب کرنا ہے اور اس کے اوپر مجھے کتنا کمیشن ملے گا وہ آپ یہاں پہ دیکھیں گے کہ ٹوڈے پروفٹ مجھے کتنا ملا ہے اور یہ میرا پروموشن بونس ہے $84 کا، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں ہیں، غور سے دیکھیے گا۔ تو چلتے ہیں گریب پر کلک کرتے ہیں۔ یہ میرا ویٹنگ فار دی رسپانس آف دی پروڈکٹ سرچ سسٹم، ٹھیک ہے۔ یہ اب ورکنگ شروع ہو گئی ہے۔ بہت مشکل کام نہیں ہے، یہ کام آسانی سے کوئی بھی کر سکتا ہے۔ میرے بہت سارے جاننے والے ہیں جو بالکل انگوٹھا چھاپ ہیں، جو بالکل نہیں پڑھ لکھ سکتے، وہ بھی آسانی سے یہ کام کر سکتے ہیں۔ گھر میں خواتین ہیں، کوئی بھی یہ کام کر سکتا ہے۔ تو یہ ہمارے سامنے ایک پروڈکٹ آ گئی ہے، اس کے اوپر آپ تفصیل سے پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ $108 اس کی پرائز ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم نے کیا کرنا ہے یہ دیکھیے گا۔ پہلے ہم نے گریب پہ کلک کیا، اس کے بعد یہاں پہ ہم نے دیکھنا ہے سبمٹ ناؤ پہ کلک کرنا ہے۔ تو سبمٹ ناؤ پہ میں کلک کروں گا تو یہ دیکھیے گا، اب میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہمارا جناب ایک ہم نے گریب کر لیا ہے، ٹوٹل ہم نے 6 کرنے اور یہ ہمیں اس کے $0.43 ہمیں اس پہ ہمارا پروفٹ ملا ہے اور میرا پہلے تھا 125.58، اب یہاں پہ ہمارے ٹوٹل ایسٹس ہو گئے 126.01، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح ہم دوسری بار بھی گریب کرتے ہیں۔ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی لیکن آپ کو ایک ایک چیز کے متعلق پتہ چلے گا، ایک ایک بات کے متعلق میں آپ کو ایک ایک آپ کا جو بھی آپ کے ذہن میں سوال ہے وہ سارے جوابات آپ کو دوں گا، اور پھر بھی اگر کوئی سوال رہ گیا تو آپ کمنٹ سیکشن میں مجھ سے وہ سوال پوچھ سکتے ہیں یا میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں۔ تو ہم دوبارہ سبمٹ پہ کلک کریں گے تو ہمارا یہ دیکھیں دوسرا آرڈر بھی گریب ہو چکا ہے اور ہمارا پروفٹ بھی بڑھ گیا ہے
اور ٹوٹل ایسٹس میں بھی اضافہ ہو گیا. اسی طرح ہم تیسرے پہ جائیں گے, تیسری بار دوبارہ گریب کریں گے. ٹوٹل ہم نے 6 کرنے ہیں, 6 پروڈکٹس کو, 6 آرڈر کو ہم نے گریب کرنا ہے. یہ ساری محنت میں کر رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے. اگر آپ کو میرا کام پسند آ رہا ہے, اس ایپ کے متعلق آپ کو آسانی سے سمجھ آ رہی ہے, تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا. آرڈر ڈسٹریبیوشن از ان پروگرس, ورکنگ میں ہے. تو یہ ہمارا سبمٹ ناؤ پہ کلک کر کے ہم نے تیسرا آرڈر بھی گریب کر لیا ہے. یہ 6 آرڈر ہیں. میں 6 آرڈر ٹوٹل آپ کو بتاؤں گا کہ ہم 6 آرڈر کیسے گریب کریں گے اور اس کے اوپر ہمیں کتنا پروفٹ ڈیلی بیسس پہ ملے گا. ابھی ساری چیزیں آپ کے سامنے, یہ لائیو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس کے اوپر کتنا پروفٹ ملتا ہے. اور میرا $100 کا اکاؤنٹ تھا, میں نے کتنا پروفٹ لے چکا ہوں, کتنا بونس لے چکا ہوں, ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے کھول کے رکھ دی ہیں. تو بہت مشکل کام نہیں ہے, آسان کام ہے. آپ بھی کر سکتے ہیں, کوئی بھی کر سکتا ہے. یہ ہم نے چوتھا آرڈر بھی گریب کر دیا ہے. اب چلتے ہیں 5ویں آرڈر کی طرف. اس کے بعد اینڈ میں دیکھیں گے کہ ہمیں کتنا بونس کتنا پروفٹ مل چکا ہے $100 کے اکاؤنٹ پہ. اس میں آپ کا پروفٹ ریشو بڑھتا جائے گا. جیسے جیسے آپ کے ایسٹس بڑھتے جائیں گے ویسے ویسے پروفٹ بھی بڑھتا جائے گا. آرڈر پروگرس میں ہے, یہ پھر ہم سبمٹ کرتے ہیں اور دوبارہ ہم گریب کرتے ہیں. اب ہم نے ٹوٹل 5 آرڈر گریب کر چکے ہیں اور ہمیں 5 آرڈر پہ $2.18 کا ہمیں پروفٹ مل چکا ہے. کوئی بھی سوال ہو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, اور میں اس ایپ کا جو لنک ہے وہ ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا. آپ وہاں کلک کر کے بھی آپ ڈائریکٹ اس ایپ کو رجسٹر کر سکتے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اب یہ دیکھیے گا, آپ کو آسانی کے لیے میں سمجھا دیتا ہوں. یہ آپ کو نظر آ رہا ہے جی, یہ ہمارے ٹوٹل ایسٹ ہیں. اب 6 آرڈر گریب کرنے کے بعد پہلے 125.58 تھے, اب 128.2 ہو گئے ہیں. 6 آرڈر ہم نے گریب کر لیے, 6 میں سے 6 آرڈر گریب کر لیے ہیں, ٹھیک ہے. اور ہمیں ان 6 آرڈرز میں سے $2.62 کا ہمیں پروفٹ ملا ہے. $2.62 مطلب تقریباً پاکستانی کوئی 700-800 روپیہ بنتا ہے, اور 700-800 روپیہ صحیح رقم ہے, ریزنیبل ہے. انسان 8-10 گھنٹے کام کرتا ہے اور پھر جا کے 700-800 روپے کماتا ہے. تو یہ 5 سے 7 منٹ کا ٹوٹل کام ہے. اس کے اوپر 5 منٹ بھی نہیں لگتے شاید. آرام سے آپ کھانا کھاتے وقت, چائے پیتے وقت, یا رات کو بستر میں لیٹ کے آپ سکون سے 5 منٹ کی ورکنگ اس کے اوپر کسی بھی وقت 24 گھنٹے 22 گھنٹے میں آپ کر سکتے ہیں, اور آپ کو پروفٹ ملے گا. تو ہم نے یہ اپنے آرڈر گریب کر لیے ہیں. اس کے بعد ہم واپس اپنے ہوم پیج پہ چلے جاتے ہیں. ہوم پیج پہ جانے کے بعد اب آپ کو میں اس کے متعلق بتاتا ہوں کہ ہمارے ہوم پیج کے اندر اور کیا کیا چیزیں ہیں. یہ ہمارا مینیو ہے, ٹھیک ہے. یہاں پہ ہم جاتے ہیں, ہسٹری میں دیکھتے ہیں کہ ہسٹری میں ہمارے پاس کیا ہے. ہسٹری میں ہم نے جتنے آرڈر گریب کی ہیں اس کی مکمل ہسٹری آپ کو وہاں پہ مل جائے گی, ٹھیک ہے. آپ یہاں پہ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ نے کتنے آرڈر گریب کیے ہیں, کس اماؤنٹ میں کیے ہیں, اور آپ کو اس کے اوپر کتنا پروفٹ ملا ہے. آسانی سے یہاں پہ آپ پتہ کر سکتے ہیں ہسٹری کے اندر جا کے. اس کے بعد ہم جاتے ہیں سروسز میں. سروسز میں وہی ہے ٹیلی گرام کا ان کا جو لنک ہے. آپ ٹیلی گرام پہ پہنچ جائیں گے, ان کے جو چینل ہے ٹیلی گرام کا, وہاں پہ آپ کو ساری اپڈیٹس ڈیلی بیسس پہ ملیں گی. آتے ہیں ایپ کے مین پارٹ کی طرف.
यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा कि यहाँ पे इस ऐप के इसके लेवल्स हैं अमेज़ॉन के। V2 लेवल एक्टिव है, बाकी सारे आपको ब्लैक नज़र आ रहे होंगे। तो V2 $100 से लेकर $199 तक है और डेली बेसिस पे इसकी जो इनकम है वो 2.2 से लेकर $4 तक है। उसके बाद V3 है जो 200 से लेकर $499 तक है और इसकी डेली बेसिस की इनकम है $4 से लेकर $8.2 तक। उसके बाद V4 है, ठीक है, 500 से $999 तक है और इसकी डेली बेसिस पे इनकम है $8.2 से लेकर $16.4 तक। फिर V5 है, ऐसे ही बढ़ता जाएगा। ये देखें आखिर में V12 लास्ट में, क्योंकि ये ऐप पर वर्किंग बहुत आसान है, आसानी से हर बंदा कर सकता है। विड्रा भी आसानी से हो जाता है और डिपॉजिट भी आसानी से हो जाता है। विड्रा सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों के जहन में सवाल होगा कि विड्रा कैसे होता है। विड्रा के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे आपने अपना एक बाइनांस ऐप है, बाइनांस है या OKX है। अब वैसे मैं रेफ़र करूँगा बाइनांस को। बाइनांस का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ जाके आप लिंक के ऊपर क्लिक करके उसको ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर सकते हैं। वो कैसे रजिस्टर करेंगे वो भी आपको मेरे चैनल के ऊपर वीडियो पता चल जाएगी कि बाइनांस का अकाउंट कैसे बनाया जाता है। तो बाइनांस के अकाउंट को आप जब बना लेंगे, उस बाइनांस वन ऑफ द बेस्ट एक्सचेंज कंपनी है पाकिस्तान दुनिया की डिजिटल करेंसी में। तो उसका जब एड्रेस होगा, जैसे हमारा बैंक अकाउंट नंबर होता है ऐसे ही बाइनांस का एक अकाउंट नंबर होगा, वो हमने यहाँ पे विड्रा में लिंक करना है। और उसके बाद हमने क्या करना है कि जब हम उस अकाउंट को लिंक कर लेंगे तो हम यहाँ पे अपने जितने भी अमाउंट हमने विड्रा करनी होगी, वो फ़र्ज़ करें मैंने $50 विड्रा करना है तो यहाँ पे मैं 50 लिखूँगा और कैश विड्रा पे क्लिक करूँगा और विद इन 5 मिनट में आपका विड्रा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा और आपकी एसेट्स USDT डॉलर्स आपके ट्रांसफ़र हो जाएंगे बाइनांस में। बाइनांस में फिर आपने आगे उसे सेल आउट कर देने हैं। वो भी आपको वीडियो मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी कि बाइनांस में हमने डॉलर को कैसे सेल आउट करना है, पर्सन टू पर्सन कैसे काम करना है। बहुत आसान मेथड है, कोई मुश्किल नहीं है। कोई भी काम मुश्किल नहीं होता, इंसान जब करने की नीयत ठान लेता है कुछ करने की तो सारे काम आहिस्ता आहिस्ता आसान होते जाते हैं। कोई भी माँ के पेट से सीख कर नहीं आता, सब ने इसी दुनिया में रहकर एक दूसरे से सीखना है और इल्म तो जितना इंसान फैलाएगा उतना बढ़ता जाएगा। तो ये इसका ऐप का मुकम्मल प्रोसीजर है। सारी आपने चीज़ें देख ली हैं। कोई सवाल हो, कोई किसी किस्म का भी सवाल हो, आप बिला झिझक मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या मेरे व्हाट्सएप के थ्रू पूछ सकते हैं। तो मैं आपको हर चीज़ के मुतालिक हर बात के मुतालिक आपको इन्फॉर्म करूँगा। तो ये छोटी सी काविश थी मेरी, उम्मीद है आप इसके ऊपर ज़रूर काम करेंगे। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वीडियो अगर पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और इसके ऊपर अर्न करें, ज़रूर अर्न करें। ये ऐप प्रॉपर वर्क कर रही है, फेक नहीं है। मैं खुद इसके ऊपर ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मैंने $100 का अकाउंट बनाया तो इस वक्त मैं $194 इसमें प्रॉफिट ले चुका हूँ कुछ दिनों में, यानी कि 1-2 महीनों के अंदर अंदर, ठीक है। और मुझे प्रमोशन बोनस भी $84 का मिला और जो मैं विड्रा कर चुका हूँ। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।